नाज़रीन आदाब, 11 दिसंबर 2021 मुताबिक 6 जमादिल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। अवधनामा में शाया अहम खबरों के मुताबिक जुमे को ओमिक्रॉन वेरिएंट के 7 नए केसेस की आमद से महाराष्ट्र में खौफ का माहौल पैदा हो गया है। इसमें से 3 मामले मुंबई में पाए गए हैं, जबकि बाकी दीगर केसेस पिंपरी चिकवाड़ में तस्दीक हुए हैं। हुकूमत ने कहा है कि अब तक जितने भी नए केसेस पाए गए हैं उनमें मामूली अलामत पाई गई है। पहली बार हिंदुस्तान में किसी बच्चे में ओमिक्रॉन इन्फेक्शन का मामला सामने आया है। मुल्क में ओमिक्रॉन के कुल 32 केसेस सामने आए हैं। वहीं गुजरात में कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट के 2 और नए मामले सामने आए हैं। इसके साथ रियासत में अब तक इस किस्म के कुल 3 मामलों की तस्दीक हो चुकी है। हिंदुस्तान के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी CDS जनरल बिपिन रावत की जुमे को मुकम्मल फौजी एजाज के साथ आखिरी रसूमात अदा कर दी गई। जनरल रावत को आर्मी प्रोटोकॉल के तहत 17 तोपों की सलामी दी गई, जिसके बाद उनकी दोनों बेटियों ने उन्हें मुखाग्नि दी। इस मौके पर मौजूद लोगों ने जनरल रावत अमर रहे के नारों के दरमियान पुरनम आंखों से उन्हें आखिरी विदाई दी। हुकूमत की किसानों की मांग मानने की यकीन दहानी के बाद किसान तंजीमों के सनीचर को मनाए जाने वाले यौम फतह पर प्रोग्राम में कई समाजी और सियासी तंजीमों ने शामिल होने का फैसला किया है। मास एंड क्लास ऑर्गेनाइजेशन ने एक मुश्तरका बयान में कहा कि किसानों की ये कामयाबी नई लिबरल पॉलिसियों के खिलाफ समाज के मुख्तलिफ तबकात की जद्दोजहद को मजबूती फराहम करेगी। मास एंड क्लास ऑर्गेनाइजेशनों ने कहा है कि किसान, मजदूर, ज़रई मजदूर, खवातीन, नौजवान, तलबा, असातिज़ा, मुलाजिम, ताजिर, कारोबारी, वकला, डॉक्टर, सखाफती और समाजी कारकुन शिरकत करेंगे। जम्मू कश्मीर के शुमाली जिला बांडीपुरा में मुश्तबा जंगजुओं ने जुमे के रोज पुलिस पार्टी पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में 2 पुलिस एहलकारों की मौके पर ही मौत हो गई। फौत होने वाले पुलिस एहलकारों के नाम मोहम्मद सुल्तान और फैयाज अहमद बताए जा रहे हैं। जंगजुओं के जरिए किए गए इस अचानक हमले पर जम्मू कश्मीर के साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला का बयान सामने आया है। उन्होंने इस वाक़ये की सख्त अल्फाज में मजम्मत की है। बिहार से एक बार फिर मॉब लिंचिंग की खबर सामने आ रही है। औरैया जिला में मुबैना तौर पर मवेशी चोरी के इल्जाम में 50 साला मुस्लिम शख्स का भीड़ ने पीट कर कत्ल कर दिया। पुलिस ने जुमे के रोज इस सिलसिले में जानकारी दी। हमलावरों की शिनाख्त के लिए गांव के लोगों से पूछताछ जारी है। इस मामले में नामालूम लोगों के खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई है। उत्तर प्रदेश के कानपुर देहात से पुलिस की बर्बरियत की एक वीडियो मंजर-ए-आम पर आई है। इस वीडियो में एक पुलिस एहलकार एक शख्स पर लाठियां बरसा रहा है और जिस शख्स के साथ ये शर्मनाक हरकत हुई है उसकी गोद में बच्चा रो रहा है। 1 मिनट से भी कम वक्त की इस वीडियो में देखा जा सकता है कि जिस शख्स को मारा जा रहा था वो पुलिस से बार बार अपील कर रहा था कि बच्चे के लग जाएगी, मत मारो, लेकिन पुलिस वाला मानने को तैयार नहीं था। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक लाठी बरसाने वाले SHO को मुअत्तल कर दिया गया है। ताहम पुलिस ने अपनी सफाई में कहा है कि जिस शख्स को पीटा जा रहा था वो और उसका भाई अस्पताल में हंगामा कर रहे थे। बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट वरुण गांधी ने इस मामले में आवाज उठाई है। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि ताकतवर निजाम वो है जहां कमजोर से कमजोर शख्स को भी इंसाफ हासिल हो सके, ये नहीं कि इंसाफ मांगने वालों को इंसाफ के बजाय इस बर्बरियत का सामना करना पड़े। समाजवादी पार्टी इस बार नई पॉलिसी और जबरदस्त तैयारी के साथ इंतखाबी मैदान में उतरने जा रही है। समाजवादी पार्टी ने इस बार बड़ी पार्टियों के साथ इत्तेहाद करने की जगह छोटी छोटी पार्टियों को साथ लेकर इंतखाब में जाने का फैसला लिया है। समाजवादी पार्टी अब तक सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी, राष्ट्रीय लोक दल, महान दल, जनतावादी पार्टी और अपना दल के साथ इत्तेहाद कर चुकी है और हाल के दिनों में आप राज्यसभा रुख संजय सिंह के साथ भी अखिलेश यादव की मुलाकात हो चुकी है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू में एक अदबी प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। शोबे उर्दू में तलबा की तंजीम बज़्म अदब की जानिब से मुनक्किदा इस प्रोग्राम में उर्दू के 3 मारूफ शायरों गालिब, जोश और मजाज की शख्सियत और फन पर तलबा ने मकाले पेश किए। प्रोग्राम का आगाज MA सालेदोम के तालिब इल्म ज़ोहैर खान के जरिए तिलावत कलाम पाक से हुआ। इसके बाद MA सालेदोम के तालिब इल्म अतहर अब्बास ने नात पेश की। उर्दू के 3 अहम और मारूफ शायरों की शख्सियत और फन के मुख्तलिफ पहलुओं पर मबनी मकालात के जरिए तलबा ने उन शायरों को खिराज तहसीन पेश किया। इस प्रोग्राम में शोबे के उस्ताद डॉक्टर अकमल शादाब ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि तलबा के जरिए मकालात पेश किए जाने की कोशिश लायक तहसीन है, लेकिन इस कोशिश को मजीद मेयारी बनाने के लिए तलबा को और भी मेहनत करने की जरूरत है। इस प्रोग्राम में शोबे उर्दू के सदर प्रोफेसर सैयद शफीक अशरफी, प्रोफेसर फखरे आलम, प्रोफेसर सुबान सईद, डॉक्टर जमाल शब्बीर रिजवी, डॉक्टर मुर्तजा अली अतहर, डॉक्टर मोहम्मद आजम अंसारी,
ڈاکٹر ظفر النقی، ڈاکٹر منصور حسین اور ڈاکٹر سدھارتھ سدیپ موجود رہے۔ قومی صدر مرتضی علی کی قیادت میں شراب بندی سنگھرش سمیتی کی جانب سے اور درگاہ حضرت مخدوم شاہ مینا شاہ میں کل ہوئے حادثے میں شہید CDS جنرل بپن راوت، ان کی بیوی مدھولکا راوت اور ان کے ساتھ شہید ہوئے سبھی جوانوں کو جمعے کی نماز کے بعد مزار شریف پر سجادہ نشین و متولی راشد علی مینائی نے شردھانجلی پیش کی۔ حوض علم ابو طالب میں حضرت زینب علیہ السلام کی ولادت کے پرمسرت موقع پر محفل کا انعقاد کیا گیا۔ مولانا ذوالفقار حیدر کی تلاوت کلام پاک سے محفل کا آغاز ہوا۔ محفل کو خطاب کرتے ہوئے مولانا محمد رضا علیہ نے کہا کہ حضرت زینب سلام اللہ علیہا کی پرجوش خطابت ایک قوم، علاقے اور ملک کی میراث نہیں ہے، بلکہ اقوام عالم کے لیے پرجوش تحریک ہے، جن کی آغوش بیان میں تہذیب و ثقافت اور اعجاز نطق پروان چڑھتا ہے۔ محفل میں مولانا جرار رضا، مولانا میزان عابدی، مولانا رئیس عباس، مولانا عادل حسین، مولانا سید مرتضی موسی، مولانا شاہ جی، مولانا علی عباس، دلاور عباس، محمد تہذیب وغیرہ موجود رہے۔ اودنامہ میں شائع جہانما خبروں کے مطابق تارکین وطن سے بھرا ہوا تیز رفتار ٹریولنگ ٹرک الٹنے سے کم از کم 53 افراد ہلاک اور 58 زخمی ہو گئے، جن میں سے کچھ کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے۔ ٹریلر الٹنے کا واقعہ جنوبی ریاست چیاپس میں پیش آیا ہے، جسے امریکہ جانے کی کوشش کرنے والے تارکین وطن کے لیے ایک اہم گزرگاہ سمجھا جاتا ہے۔ گوتے مالا کی سرحد سے متصل چیاپس کے پروسیکیوٹر کے دفتر سے جاری ابتدائی بیان کے مطابق ابھی تک یہ واضح نہیں ہو سکا ہے کہ ٹریلر میں کتنے مسافر سوار تھے، البتہ اس میں مسافروں کی تعداد گنجائش سے زیادہ تھی۔ جنوبی افریقی سائنسدانوں نے کہا ہے کہ کورونا کی اومیکرون قسم کے اب تک کے ڈیٹا اور نتائج سے معلوم ہوتا ہے کہ نئی قسم مریض کو زیادہ بیمار نہیں بناتی۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق جنوبی افریقی سائنسدانوں نے گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران رپورٹ ہونے والے اومیکرون کیسز کی ڈیٹا کی بنیاد پر کہا ہے کہ اس بات کے بھی شواہد نہیں ملے کہ نئی قسم تیزی سے پھیل رہی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ اومیکرون کی تصدیق کے بعد اب تک جنوبی افریقہ میں ایک دن میں زیادہ سے زیادہ 22,000 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ اس سے قبل ڈیلٹا ویرینٹ کے پھیلنے کے وقت سب سے زیادہ 26,000 کیسز رپورٹ ہوئے تھے۔ ماہرین کے مطابق اب تک اومیکرون ویرینٹ جنوبی افریقہ کے 9 صوبوں تک پھیل چکا ہے، مگر دیکھنے میں آیا ہے کہ اس قسم کے مبتلا ہونے والا شخص زیادہ بیمار نہیں رہتا۔ حالانکہ ابھی اومیکرون کو کم شدت والی قسم قرار دینا قبل از وقت ہوگا۔ اسرائیل نے غزہ کی پٹی کے گرد اسمارٹ بیریئر کی تعمیر کا کام مکمل کر لیا ہے۔ فلسطینی گروپوں کے زیر انتظام سرنگو خطرے سے نپٹنے اور اسرائیلی اراضی میں دراندازی کو روکنے کے سلسلے میں اسرائیلی وزارت دفاع کا یہ سب سے بڑا منصوبہ ہے۔ غزہ کی پٹی کی سرحد پر یہ آہنی دیوار 4.5 برس میں مکمل ہوئی ہے۔ مذکورہ دیوار 65 کلومیٹر طویل ہے اور یہ اسرائیلی سرحد کے متوازی 3 جغرافیائی سمتوں سے غزہ کی پٹی کا احاطہ کرتی ہے۔ اس کا مقصد غزہ کی پٹی کو جنوبی اسرائیل سے علیحدہ رکھنا ہے۔ ایک خبر کے مطابق النہضہ کے صدر دفتر میں آگ لگنے سے ایک شخص ہلاک اور 18 زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں النہضہ کے 2 سرکردہ شخصیات بھی شامل ہیں۔ النہضہ نے فیس بک صفحے پر اطلاع دی ہے کہ اس کے صدر دفتر کے استقبالیہ پر کام کرنے والا ایک کارکن آگ لگنے سے ہلاک ہو گیا ہے۔ امریکہ میں ایک وفاقی عدالت نے سابق صدر ٹرمپ کی درخواست مسترد کر دی ہے، جس میں انہوں نے عدالت سے استدعا کی تھی کہ کیپٹل ہل پر ان کے حامیوں کی جانب سے کیے جانے والے حملے سے متعلق سرکاری دستاویزات اس حملے کی تحقیقات کرنے والی ایوان نمائندگان کی کمیٹی سے صیغہ راز میں رکھی جائے۔ 3 ججوں کی بینچ نے جمعرات کو 68 صفحات پر مشتمل اپنے فیصلے میں سابق صدر کی جانب سے ان کاغذات کو خصوصی اختیارات کے پیش نظر ایوان کی کمیٹی کے سامنے پیش نہ کرنے کی دلائل کو رد کر دیا۔ سال 2021 میں صحافیوں کو جیل بھیجنے کا نیا ریکارڈ قائم ہو گیا ہے۔ نیو یارک کی کمیٹی برائے جرنلسٹ پروٹیکشن یعنی CJP کے مطابق گرفتار ہونے والے صحافیوں میں بیشتر کا تعلق چین اور میانمار سے ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے APF کی رپورٹ کے مطابق CJP نے اپنی سالانہ رپورٹ میں بتایا ہے کہ دنیا بھر میں رواں سال 293 صحافیوں کو قید میں رکھا گیا ہے۔ چین میں 50، برما میں 26، مصر میں 25 اور ویتنام میں 23 اور بلاروس میں 19 صحافیوں کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈھکیل دیا گیا ہے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔